इंडिया की नाइंसाफी और हट धर्मी ने पूरे टूर्नामेंट का मजा करकरा कर दिया है और लोग तो अब उकता गए इस क्रिकेट से। वो मैच जिसका सबको इंतजार रहता था, दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि बारिश की वजह से वो मैच रोका गया। और ये सिर्फ बारिश नहीं है, इसके पीछे भारत की एक इतनी बड़ी हट धर्मी है कि आप सुनेंगे तो ज़रूर इनको लान तान करेंगे कि इसके बावजूद के वाज़े पेशन गोई मौजूद थी कि बारिश होनी है, लेकिन उसके बावजूद वेन्यू को चेंज क्यों नहीं किया गया। और अभी आप देखें कि 3 घंटे का टाइम वाज़े तौर पर मौजूद था। इंडिया को चाहिए था कि वो आते और अपनी इनिंग्स को कंप्लीट करते। बारिश रुक चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद जो साहब बहादुर हैं उन्होंने कहा कि हमने नहीं खेलना, और तो मैच रेफरी ने मैच को कल पे डाल दिया, क्योंकि जो साहब बहादुर कहते हैं वही उन्होंने माने। और साहब बहादुर को लग रहा था कि उन्होंने अच्छी बैटिंग कर लिया है और अब अगर आकर वो बैटिंग करेंगे तो पाकिस्तान की बॉलिंग का सामना करना उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा, और अब अगर वो बैटिंग करेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो इसलिए साहब बहादुर ने कहा कि हम कल आकर जो है वो अपनी इनिंग्स को दोबारा से आगाज़ करेंगे। आप देखें कि बारिश तो मुकम्मल तौर पर रुक चुकी है। आप सारे तजियाकार देखें, सब वाज़ेह तौर पर ये कह रहे हैं कि जब रिजर्व डे रखा गया है और आपके पास बिल्कुल 3 घंटे का टाइम मौजूद है और पीछे 25 ओवर रहते हैं, तो इनिंग्स काफ़ी हद तक इख्तिताम के करीब पहुंच सकती थी। तो इंडिया को चाहिए था कि वो आते अपनी इनिंग्स को कंप्लीट करते, लेकिन जी आउटफील्ड वेट है। तो आप देख लें, जब पिछली दफ़ा बारिश हुई थी तो उसके बाद भी मैच को दोबारा से स्टार्ट किया गया था, और जब बारिश होती है तब दोबारा से अगर वो बारिश उस ख़ास टाइम में रुक जाए तो उसको दोबारा से कंटिन्यू किया जाता है। लेकिन जो इंडिया है उसने कहा जी हमने कंटिन्यू नहीं करना। उसकी वाज़ेह वजह यह है कि अब पाकिस्तान को एडवांटेज होना था, पाकिस्तान की बॉलिंग को एडवांटेज होना था, इंडिया की बैटिंग को डिसएडवांटेज होना था, इसलिए इंडिया ने इनकार कर दिया मैच खेलने से। अब आप देखिए कि पहले दिन से इंडिया के आप हट धर्मी देखिए कि उन्होंने किस तरह से इस पूरे टूर्नामेंट को ख़राब किया है, और उसके पीछे एक वाज़ेह मनसूबाबंदी नज़र आती है कि पाकिस्तान के साथ उनका कोई बराह रास्त इस तरह से सामना ना हो। जब ये दोनों आमने सामने आए तो इसी तरह कोई बेनतीजा ये मामला जो है वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि वाज़ेह ऐसी बारिश की पेशन गोइयाँ मौजूद हैं। और अब आप देखिए कि सोमवार कल यानी अब ये मैच दोबारा शुरू होगा, 50 ओवर्स का ये मैच होगा, ओवर्स कम नहीं किए गए। लेकिन अब आप देखिए कि कल भी बारिश की पेशन गोई की गई है कि कल फिर बारिश होगी। तो अब अगर आप शुरू में जाएं इस टूर्नामेंट शुरू होने से पहले, तो नजम सेठी साहब ने कहा था कि आप श्रीलंका की बजाय कोई और जगह रख लें, बांग्लादेश कर लें, यूएई कर लें। यहाँ तक कि यूएई का एक वफद जो है वो बाकायदा तौर पर जय शाह से मिलने के लिए इंडिया गया और बड़ा जोर लगाया कि आप अपना टूर्नामेंट जो है वो यूएई में मुंतकिल कर लें, लेकिन इंडिया नहीं माना, जय शाह नहीं माना, अपनी हट धर्मी पर कायम रहा। इवन बांग्लादेश ने कहा कि आप यहाँ पर कर लें, और पीसीबी ने भी कहा कि आप बांग्लादेश शिफ्ट कर लें। लेकिन न जाने श्रीलंका से जनाब को क्या ऐसी मोहब्बत है या वहाँ से उनको क्या ऐसा मुनाफा आना था कि बिल्कुल वेन्यू को चेंज नहीं किया गया। और यहाँ श्रीलंका में भी तजियाकार ये बता रहे हैं कि कोलंबो और कैंडी के अलावा ऐसे वेन्यूज़ मौजूद हैं जहां पर बारिश का इम्कान नहीं है, लेकिन उन वेन्यूज़ को नहीं चुना गया, बल्कि उन वेन्यूज़ को चुना गया है जहां पर बारिश की बहुत पहले से पेशन गोई मौजूद है। और तजियाकार ये भी बता रहे हैं कि अगर बिलफर्ज ये दोनों टीमें टॉप पर आती हैं और दोनों टीमों को फाइनल होता है, तो जिस डेट को फाइनल रखा गया उस दिन भी बारिश होनी है। तो ये भी हो सकता है कि ये दोनों टीमें तीसरी बार आमने सामने हों और तीसरी बार भी इस मैच का कोई नतीजा ना निकले। इसके साथ साथ खबर ये भी आई है कि सट्टेबाजों की चांदी हो गई है। सट्टेबाजों की जनाब चांदी किस तरह से हुई है कि ये भी कोई शर्तें रखी गई थी कि आज मैच कैंसिल होगा या नहीं होगा, यानी ये भी खबरें आ रही हैं कि ये भी सट्टेबाजों ने आपस में शर्तें लगाई हुई थी, जुआ लगाया हुआ था कि आज का मैच कैंसिल होगा या नहीं होगा। तो सट्टेबाजों की भी इसमें काफ़ी चांदी हुई है। अब इसमें आज जो भी बारिश हुई है, जो भी सिनेरियो बना है, उसमें वाज़ेह तौर पर इंडिया को एडवांटेज और पाकिस्तान को डिसएडवांटेज हो चुका है। इंडिया ने बहुत अच्छे रन्स कर लिए हैं, विकेट्स 8 विकेटें उनके हाथ में हैं। तो अगर वो कल आते हैं और 50 ओवर्स का गेम मुकम्मल होता है, और अगर वो बहुत अच्छा भी नहीं खेलते तो बड़ी आसानी के साथ 6 के रन रेट से भी वो 300 जो है वो 300 का टारगेट कर जाएंगे, और 300 से ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो पाकिस्तान 300 बड़ी मुश्किल से चेज़ करेगा और 300 से ऊपर
تو بہت ہی مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے چیز کرنا. تو اس طرح اس وقت جو انڈیا کی ٹیم ہے اگر آپ دیکھیں آن میرٹ تو ان کو واضح میرٹ کے اوپر بھی ان کو واضح برتری حاصل ہو چکی ہے. حالانکہ پاکستان کی ٹیم فیوریٹ تھی اور فیوریٹ ہے بھی, اور ان کی بیٹنگ بالنگ ساری چیزیں اپ ٹو دی مارک ہے, لیکن جو اس وقت سینیریو بن چکا ہے اس میں بھارت نے جو منصوبہ بندی کی, جو سازش لڑائی, اس میں میرے خیال سے بھارت کامیاب ہوا ہے اور اس وقت واضح برتری بھارت کو حاصل ہو گئی ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی تنقید کر رہے تھے جناب بابر اعظم کا ٹاس کا فیصلہ ٹھیک نہیں تھا, تو ٹاس کا فیصلہ بالکل ٹھیک تھا. اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان پہلے بیٹنگ کر رہا ہوتا اور ابھی جیسے بارش رکی ہے تو پاکستان کا تو اتنا اثر و رسوخ نہیں ہے, تو پاکستان کو تو بیٹنگ کرنا پڑنی تھی اس سچویشن میں. اور انڈیا نے آپ دیکھیں کہ انہوں نے بہت اچھا پہلے 10 اوورز میں پرفارم کیا, اس کی ہمیں بالکل توقع نہیں تھی, اور انہوں نے بھی اس سینیریو کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت تیز کھیلے اور بہت زیادہ تیز رنز کیے, اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اگر بارش ہو جاتی ہے تو بھی ان کا پلڑا بھاری رہے. تو اگر پہلے 5-7 اوورز میں کوئی وکٹ گر جاتی یا اتنی تیزی سے رنز نہ ہوتے تو بالکل صحیح فیصلہ تھا ٹاس کا, اور ابھی بھی صحیح فیصلہ ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر بارش جیسے اب رکی ہے تو پاکستان اگر بیٹنگ کر رہا ہوتا تو انڈیا نے کہنا تھا آپ اپنی اننگز جو ہے وہ مکمل کریں, لیکن انڈیا اپنے لیے وہ اصول نہیں رکھ رہا جو اس نے پاکستان کے لیے رکھنا تھا. آخر میں آپ دیکھیے کہ یہ والی کیسی ناانصافی ہے, یعنی کرکٹ کا جو معیار ہے وہ دن بدن نیچے آتا جا رہا ہے, اور جو منافع خور ہیں یا جو پیسے کا کاروبار ہے وہ اس میں اوپر سے اوپر جاتا جا رہا ہے. کرکٹ کا جو مزہ ہے وہ کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. آپ دیکھیے کہ یہ وہ واحد میچ ہے جس کے لیے ریزرو ڈے رکھا گیا ہے, یعنی یہ کیسی ناانصافی ہے, یعنی باقی کسی ٹیم کے لیے ریزرو ڈے نہیں ہے. ایون پاکستان کو اس کا فائدہ ہونا تھا کہ ایک پوائنٹ بڑی آسانی سے مل جانا تھا, لیکن ریزرو ڈے کیوں رکھا گیا؟ کیونکہ یہ اس میں سارا پیسہ انوالو ہے, اربوں کا کاروبار ہے اس میچ کے ساتھ جڑا ہوا. براڈ کاسٹرز اس میچ کو ہر صورت میں کروانا چاہتے ہیں کیونکہ اس میچ سے انہیں اربوں روپے کے اشتہارات ملتے ہیں. پورا جو ٹورنامنٹ ہے وہ صرف اس میچ کے اوپر ٹکا ہوتا ہے. اور دوسری جانب جب باقی بورڈز نے شور مچایا, یعنی بنگلہ دیش نے یا شری لنکا نے, کہ جناب یہ کیا بات ہوئی کہ آپ اپنے لیے ریزرو ڈے رکھ رہے ہیں لیکن ہمارے لیے تو کوئی ریزرو ڈے نہیں ہے, تو ان کو کہا گیا کہ تمام جو ریونیو آئے گا وہ اس میچ سے آئے گا, تو آپ اپنا منہ بند رکھیں اور اس منہ بند کرنے کے لیے آپ کو آپ کا شیئر مل جائے گا. تو پھر کسی نے چو چڑھا نہیں کی. اسی طرح جب یہ نجم سیٹھی صاحب نے کہا تھا کہ آپ وینیو چینج کر لیں تو جے شاہ نے جناب بنگلہ دیش کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا, افغانستان کو بھی ساتھ ملا لیا, اور جو شری لنکا ہے اس کو تو ویسے ہی ہوسٹنگ مل رہی تھی, پیسے مل رہے تھے, تو اس نے تو کہا کہ بالکل ٹھیک ہے جی یہیں پر ہونا چاہیے. تو یہ جناب اس طرح سے امپائر ساتھ ملا کر انڈیا کھیلتا ہے. اور اب آپ دیکھیں پیچھے بھی جو ہمارے ان کے ساتھ میچز ہوئے ہیں کس طرح جو نو بال نہیں ہوتی وہ نو بال کر دیتے ہیں, اور جو آؤٹ نہیں ہوتا وہ آؤٹ دے دیتے ہیں. تو امپائرز کو ساتھ ملا کر کھیلنا بھارت کی عادت ہے اور ابھی تک وہ اس عادت پر قائم ہے, لیکن ہوپس ہو کہ کل کیا ہوتا ہے. لیکن یہ میچ بھی ہمیں بغیر نتیجے کے ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ کل بھی بارش کی پیشن گوئی ہے اور کل بھی بارش ہو سکتی ہے. تو اس طرح پھر وہی کہ ایک پوائنٹ دونوں کو مل جائے گا. آپ اس سارے معاملے پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ